बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन और सामईन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गैर मर्दों से ताल्लुक़ इस्तवार करने का अजाब, जिना का अजाब क्या होता है, जानी की ज़िंदगी और जानी की आखिरत कैसी होती है। एक हदीस है जिसका मफ़हूम कुछ इस तरह है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहन्नुम के अजाब को देखा कि कुछ ख़वातीन अपनी छातियों के बल लटकी हुई हैं। इसके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये वो औरत है जो शादीशुदा होने के बावजूद दूसरे मर्दों से नाजायज ताल्लुक रखती थी। शरीफ और बाहया औरतें तो इसका तसव्वुर भी नहीं कर सकती, इसी तरह शरीफ और बाहया मर्द भी इसका तसव्वुर नहीं कर सकते। लेकिन जिस मुआशरे में हया का खात्मा हो चुका हो और बेहयाई आम हो, इस मुआशरे में इस बात को कहाँ ऐब समझा जाएगा, बल्कि ऐसे मुआशरे में इसको फैशन के तौर पर इस्तेमाल कर लिया गया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि हया ईमान की एक शाख है, यानी हया दीन और ईमान का एक अहम शोबा है। ये हया ऐसी चीज़ है जो इंसान को बहुत से गुनाहों से बचा लेती है। चुनांचे जिनसी नौयत के जितने गुनाह हैं उन सब में हया एक पर्दा और रुकावट बन जाती है। इसी हया की वजह से इंसान गैर महरम औरत की तरफ नज़र नहीं उठाता। किसी नामहरम के पास जाने और उसके पास तन्हाई में बैठने से हया उस इंसान को रोकेगी। इसी तरह अगर औरत हयादार है तो वो हया इसको नामहरम मर्द की तरफ देखने से रोकेगी। ये हया ही दरअसल बाप और बेटी के दरमियान, भाई और बहन के दरमियान, ससुर और बहू के दरमियान पर्दा है। खुदा न खास्ता अगर किसी जगह पर किसी वक्त इस हया का खात्मा हो गया तो फिर बेटी और अजनबी औरत बराबर हैं। एक बदचलन औरत के मकर फरेब का वाकया सुन लीजिए। बनी इसराइल के यहाँ एक पहाड़ था जिसे वो बड़ी अजमत वाला समझते थे और इसकी बड़ी तौकीर करते थे। अगर किसी बात का फैसला करते वक्त कसम खाने की नौबत आती तो उस पहाड़ पर चढ़कर कसम खाते और इसे वो सच्चा समझ लेते। उस शहर में एक खूबसूरत औरत थी जिसका एक नौजवान से नाजायज ताल्लुक था। औरत ने उसको अपने मकान में बुलाना शुरू कर दिया। शोहर को शुबा पैदा हो गया। बीवी से कहा कि मुझे शुबा है कि मेरी गैर हाजिरी में कोई तुम्हारे पास आता है। औरत ने इनकार किया। शोहर ने कहा कि अगर तू सच्ची है पहाड़ पर चढ़कर कसम खा ले कि तेरा किसी से नाजायज ताल्लुक नहीं है। औरत ने कहा हाँ, मैं कल पहाड़ पर जाकर कसम खाने को तैयार हूँ। उधर उसने अपने आशना से किसी तरह छुप कर ये कह दिया, कल तुम पहाड़ के नीचे एक गधा लेकर खड़े रहना। मैं और मेरा शोहर कल पहाड़ पर चढ़ने के लिए आएंगे और मैं शोहर से कहूंगी कि पहाड़ पर चढ़ते हुए मैं थक जाऊंगी। इस बहाने मैं तुम्हारा गधा किराए पर लेकर उस पर सवार होकर पहाड़ पर चढ़ूंगी। तुम गधे वाले के भेष में वहां मौजूद रहना और गधे पर मुझे सवार करके मेरे साथ साथ चलना। चुनांचे जब दूसरी रोज मियाँ बीवी पहाड़ पर चढ़ने के लिए जब घर से निकले और चलते चलते पहाड़ के पास पहुंचे तो वहां इस औरत का आशना गधे वाले के भेष में गधा लिए खड़ा था। औरत ने शोहर से कहा, मैं चलते चलते थक गई हूँ, मुझे ये गधा किराए पर सवारी के लिए ले दो। शोहर ने गधे वाले से किराया मुकर्रर किया और बीवी को गधे पर सवार करके तीनों पहाड़ पर चढ़ने लगे। जब वो जगह आई जहां लोग कस्में खाते थे तो इस मकार औरत ने अपने आप को गधे से नीचे गिरा दिया और इस गिरने में अपनी रानें वगैरह काबिल 70 जिस्म नंगा कर दिया और ऐसी सूरत पैदा कर दिखाई कि शोहर ने यही समझा कि गधे से इत्तेफाकन गिर गई है और गिरते हुए इत्तेफाकन नंगी हो गई है। वो झट उठी और अपना लिबास दुरुस्त करके पहाड़ पर कसम खाने वाली जगह पर खड़ी होकर कहने लगी, मैं कसम खाती हूँ मेरे नंगे बदन को आज तक तुम्हारे सिवा और इस गधे वाले के सिवा और किसी ने नहीं देखा। शोहर मुतमईन हो गया क्योंकि उसने ये समझा कि उस गधे वाले ने इसे गधे से गिरते हुए इसका नंगा बदन इत्तेफाकन देखा। औरत जब मकर फरेब पर आ जाए तो ऐसी चालाकियां दिखाकर शोहर को बेवकूफ बना देती है, मगर ये पता नहीं कि आज तो ये गुनाह किसी मकर फरेब से छुपा भी लिया और किसी को पता भी ना चला तो कल कयामत के दिन ये बात नहीं छुपेगी। इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला को सब कुछ मालूम है। अल्लाह से कोई काम छुपा हुआ नहीं। दुनिया वालों से छुप सकता है लेकिन अल्लाह तबारक व तआला से नहीं छुप सकता। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
اس کا عذاب بتا دیا کہ ایسی عورت سینے کے بل جہنم کے اندر جلے گی۔ حدیث میں آیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خواب میں دیکھا، اور نبی کا خواب سچا ہوتا ہے، اس میں ذرہ برابر بھی شبہ نہیں ہوتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ دیکھا کہ ایک تنگ تندور ہے، اس میں کچھ مرد اور عورتوں کا عذاب دیا جا رہا ہے، جو آگ کے شعلوں کے ساتھ اوپر آ جاتے ہیں اور تندور کے منہ تک آ جاتے ہیں۔ جب آگ نیچے ہو جاتی ہے تو وہ بھی نیچے گر جاتے ہیں، اور اس کے اندر مرد بھی ہیں اور عورتیں بھی ہیں، اور وہ سب برہنہ ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بتایا گیا کہ آپ کی امت کے زانی مرد اور زانی عورتیں ہیں۔ اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے۔ کتنا سخت عذاب ہے۔ محترم ناظرین، متعدد احادیث میں کئی عذاب ان بدکاروں کے بارے میں آئے ہیں، وہ اس لیے کہ زنا کرنے والے انسان بھی کئی قسم کے ہوتے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس کے بال سفید ہو گئے وہ پھر زنا کرے تو خدا ایسے مرد اور عورت کی طرف نظر بھر کر بھی نہیں دیکھے گا۔ ایک اور حدیث میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بوڑھا زناکار اور بوڑھی زانیہ جنت میں نہ جائیں گے۔ قیامت میں اللہ تبارک و تعالی ان کی طرف دیکھنا بھی پسند نہیں فرمائے گا، اور ان کو دردناک عذاب ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ خدا کی قسم، جب کوئی شخص کسی غیر محرم کے ساتھ خلوت میں جمع ہوتا ہے تو شیطان اس کے ساتھ ساتھ داخل ہوتا ہے۔ ایک خنزیر جو کیچڑ میں لت پت ہو، اس سے مس یعنی ٹچ ہو جانا اتنا برا نہیں جتنا کہ غیر محرم کے کندھے سے کندھا مل جانا برا ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سب سے زیادہ گناہ جو انسان کو جہنم کا مستحق بناتے ہیں وہ زبان اور شرمگاہ کے گناہ ہیں۔ زانی اگر اپنے گناہ سے توبہ نہ کرے تو وقت کے ساتھ ساتھ اس پر کامیابی کے دروازے بند ہو جاتے ہیں، اس کا ہر کام ادھورا رہتا ہے۔ سارا دن محنت و مشقت میں گزارنے کے باوجود اس سے اپنے کام سمٹتے نظر نہیں آتے۔ جب بھی کوئی کام مکمل ہونے کے قریب آتا ہے، کوئی نہ کوئی رکاوٹ پیش آ جاتی ہے۔ کبھی کاروبار کی ڈیل مکمل نہیں ہوتی، کبھی بیٹوں کے رشتے طے نہیں ہوتے، جس کام میں ہاتھ ڈالے وہی کام ادھورا رہ جاتا ہے۔ خود کہتا ہے کہ ایک وقت تھا میں مٹی کو ہاتھ لگاتا تھا سونا بن جاتی تھی، آج سونے کو ہاتھ لگاؤں تو وہ مٹی بن جاتا ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ کسی نے کچھ کر دیا ہے، رزق باندھ دیا ہے، رشتے باندھ دیے ہیں، حالانکہ کسی نے کچھ نہیں کیا ہوتا۔ اس کے اپنے کرتوتوں کی وجہ سے کامیابی کے راستے بند ہو جاتے ہیں۔ زانی اگر زنا کا عادی بن جائے تو اس پر مصائب و آلام کی بارش ہوتی ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، جو تم کو مصیبت پہنچی ہے وہ تمہارے ہاتھوں کی کمائی ہے۔ جس طرح تسبیح کا دھاگا ٹوٹ جائے تو اس کے دان تواتر سے نیچے گرتے ہیں، ایسے ہی زناکار پر اوپر نیچے مصائب و آلام کی بھرمار ہو جاتی ہے۔ جب پوچھا جائے کہ کیا حال ہے، جواب ملتا ہے، زندگی بہت دشوار ہے۔ گویا زناکار اپنی زبان سے اعتراف کرتا ہے کہ زندگی کانٹوں کی سیج ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اس طرح ہے عذاب اور آخرت کا عذاب زیادہ بڑا ہے۔ اگر کسی آبادی میں زناکاری عام ہو جائے تو اس کے اجتماعی بد اثرات ظاہر ہوتے ہیں۔ جب کسی قوم میں زنا پھیل پڑتا ہے تو اسے قحط سالی کی مصیبت میں مبتلا کر دیا جاتا ہے۔ کہیں بارشیں بند ہو جاتی ہیں اور کہیں پانی کی سطح زمین میں کم ہو جاتی ہے۔ اگر سبزی پھل ہو بھی جائیں تو بیماریوں کا حملہ اتنا شدید ہوتا ہے کہ فصل کی برداشت بہت زیادہ گھٹ جاتی ہے۔ ہر طرف مہنگائی کا دورہ ہوتا ہے، پھولوں میں خوشبو نہیں رہتی، پھلوں میں ذائقہ نہیں رہتا، بندوں میں وفا نہیں ملتی۔ ایسا لگتا ہے کہ جیسے کسی نے چیزوں کے اندر سے اصل روح کو نکال دیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں دین اسلام کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔